अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। जो आज मर्दों के साथ जो औरतों की तरफ से जो जुल्म हो रहा है, ज़्यादती हो रहा है, उसका वजह क्या है? उसका वजह सिर्फ़ एक है। जिस औरत के अंदर खुदा का खौफ, अल्लाह का खौफ नहीं होगा और वो दुनिया परस्त होगी, तो वो औरत जो है कि बेशक मर्द के लिए नहीं, सिर्फ पूरे समाज के लिए, पूरे सोसाइटी के लिए वो ख़तरनाक बनेगी। जाहिर सी बात है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शादी को लेकर के बहुत ही उम्दा और ज़बरदस्त बात बताए थे। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम शादी करना उस लड़की से जिसके अंदर दीनदारी पाओ, खुदा का खौफ, अल्लाह का खौफ पाओ। ऐसे लड़की से, ऐसे औरत से जो है कि शादी करना। हाँ, अगर इस लड़की के अंदर खुदा का खौफ हो और उसके अलावा अगर वो ख़ूबसूरत भी ज़्यादा हो, जमील हो, तो ये जो है कि और अच्छी बात है। हाँ, अगर उसके अंदर मालदारी है, अगर मालदार ख़ानदान से हो, तो ये और अच्छी बात है। हाँ, अगर वो जो है कि आला अरफा ख़ानदान से, बड़े ऊंचे अच्छे ख़ानदान से अगर है, तो ये और सोने पे सुहागा जैसी बात है। लेकिन मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहला बात जो क्या कहे थे कि उसमें ज़रूरी चीज़ ये देखना कि उसके अंदर दीनदारी है कि नहीं। आज जितनी भी औरतें मर्दों के साथ जो है कि गद्दारी की है, धोखा की है, मर्दों का कत्लेआम की है, मर्दों को ड्रम में, कभी बैग में, कभी कहीं, कभी टुकड़े टुकड़े, कभी उसका कीमा बना दी। ये सारा वजूहात का वजह यही देखा गया है कि वही औरतें की हैं जो दुनिया परस्त हैं, जिनके अंदर दीन का कोई शऊर नहीं, दीन का कोई इल्म नहीं दूर दूर तक, और अल्लाह का खौफ नहीं, जिसके अंदर ईमान का कोई ज़र्रा नहीं। वही औरतें इस तरह का जो है कि मामलात को जो है कि अंजाम दी है। जो गैर मुस्लिम औरतें हैं इस मामले में, वो तो खैर वो तो गैर मुस्लिम हैं, उनका तो दुनिया ही सब कुछ है। मैं उन औरतों की बात कर रहा हूँ जिनका नाम साजिया है, शकीला है, वकीला है, हाँ, फरीदा है, आशिया है, जो है कि इस्लाम से जुड़ी हुई है, जिनका पहचान ईमान और इस्लाम है, जिनका पहचान जो है कि मुसलमान का है कि मुसलमान वो हैं, इस्लाम की वजह से वो पहचानी जा रही हैं। मैं उन औरतों का जो है कि उन लड़कियों का मैं बात कर रहा हूँ कि मुसलमान नाम की जितनी लड़कियां इस तरह का जो है कि वारदात की हैं, वो दीन से कोसों दूर हैं। उनके माँ बाप जो हैं वो भी जाहिल हैं, उनके भाई बंधु जो भी ख़ानदान वाले हैं वो भी जाहिल हैं। दूर दूर तक इनका कोई जो है कि दीन से, इस्लाम से, ईमान से कोई नाता और रिश्ता नहीं है। उसी ख़ानदान की, उसी घर की बेटी बहन जो है कि इस तरह का कदम उठाई है जिसके अंदर ईमान का, इस्लाम का एक कोई भी ज़र्रात नहीं पाया गया। तो मैं यही कहूँगा अपने भाइयों से, मुसलमानों से या गैर मुस्लिम भाइयों से भी मैं कहना चाहूँगा कि तुम भी शादी करो तो उस लड़की से शादी करो जो पूजा पाठ करने वाली लड़की हो, जो धार्मिक लड़की हो। क्योंकि धार्मिक लड़की, धार्मिक औरत जो है कि इस तरह का कदम कभी नहीं उठाती। तो मुसलमानों से मैं यही कहना चाहूँगा कि तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसीहत को ना भूलो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसीहत, एक एक नसीहत सिर्फ़ और सिर्फ जो है कि फ़ायदा ही पहुंचाएगा इंसानियत के लिए, सिर्फ़ और सिर्फ उसमें फ़ायदा रखा हुआ है।
جس نے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کو سر آنکھوں پہ رکھا، ان کے سنتوں کو جو ہے کہ اپنے زندگی کا حصہ بنایا، وہ انسان کبھی خطرے میں کبھی گھاٹے میں نہیں پڑ سکتا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ تو میرا یہ مشورہ تھا، یہ رائے تھا کہ آپ خود غور کرو، فکر کرو، اس بات کو سوچو، اور جو بھائی شادی کر لیے ہیں وہ بھی فکر کریں۔ اگر ایسی عورت سے شادی ہو گیا ہے جو دنیا پرست ہے، اس کو دین کا، ایمان کا، اسلام کا کچھ بھی پتہ نہیں، ایسے عورت کو جو ہے کہ بے دخل کر دو۔ بے نمازی ہے، ایسے عورت کو بے دخل کر دو۔ اگر تم خود بے نمازی ہو، تم خود بے دین ہو، تم خود دین کا کچھ سمجھ نہیں ہے، تب تو تم جو ہے کہ تمہاری جوڑی صحیح ہے۔ دونوں تم نام کے مسلمان ہو، دونوں منافق اور مشرک ہو، تم دونوں اسلام سے خارج ہو، تو تمہارا تو معاملہ سیم ہے۔ لیکن اگر کوئی مرد ایسا ہے جو شادی کر لیا ہے اور ایمان والا ہے، نماز کو قائم کرتا ہے، قرآن و حدیث پہ چلتا ہے، اور اس کی اہلیہ جو ہے کہ بے دین ہے، نماز بھی نہیں پڑھتی، پردے کا اہتمام نہیں کرتی، اور اللہ رسول کے باتوں کو کچھ نہیں سمجھتی، کچھ نہیں جانتی، ایسے عورت سے جو ہے کہ دوری اختیار کر لینے میں فائدہ ہے۔ یا تو اسے نصیحت کرو، وصیت کرو، تعلیم دو، اگر وہ تعلیم لیتی ہے تو ٹھیک، نہیں تو ایسے عورت کو گھر سے بے دخل کر دو۔ اور اگر کوئی بھائی ایسے ہیں جو شادی ابھی ہوا نہیں ہے، کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان کے لیے یہ میرا مشورہ ہے کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے باتوں کے مطابق جو ہے کہ لڑکی دیکھو، اگر ملے تو شادی کرو، نہیں تو ایسے ہی پوری زندگی کنوارا رہ جاؤ۔ بدبخت کو، کمینی عورت کو لا کر کے اپنے آخرت کو، اپنے دنیا کو خراب مت کرو میرے بھائی، اپنے دنیا کو خراب مت کرو۔ جاہل عورت جب بھی گھر میں آتی ہے نا، وہ گھر جو ہے کہ جہنم بن گیا ہے، وہ گھر جہنم بن گیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائے تھے کہ زمین پہ جتنی نعمتیں ہیں، ان ساری نعمتوں میں سب سے جو ہے کہ افضل نعمت عورت ہے، صالحہ بی ہے۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمائے تھے کہ اس زمین پہ جتنی نعمتیں ہیں، سب سے بری اگر کوئی نعمت ہے تو وہ نافرمان عورت، نافرمان بیوی ہے۔ جس مرد کے پاس دنیا کا مال و دولت ہر چیز ہو، اگر اسے نافرمان بیوی مل جائے، اس کی پوری زندگی میں کبھی سکون میسر نہیں ہوتا، وہ تباہ و برباد رہتا ہے، ہمیشہ ٹینشن میں، ڈپریشن میں وہ ایسا مرد رہتا ہے، جہاں بھی جائے گا الجھن میں رہے گا۔ تو ایسے الجھن دینے والی، ٹینشن دینے والی عورتوں سے جو ہے کہ دوری بنا لینا چاہیے مرد کو، اور نیک اور صالح عورت دیکھ کر کے اس سے آپ شادی کریں۔ تو میں سمجھتا ہوں میرا بات مکمل ہو گیا، اور آپ بھی میرا بات سمجھ چکے ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو جو ہے کہ صحیح سمجھ دے، اور اس سمجھ پر جو ہے کہ عمل کرنے کی، چلنے کی توفیق دے، آمین۔ اور ہم سب کو ہمت دے، طاقت دے، حق کو قبول کرنے کی اور حق پر جمے رہنے کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔